बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा एक लेक्चर हुआ करता था नीपा में, जहाँ पे हमारे जो CSS के ऑफिसर्स होते हैं उनकी ट्रेनिंग के प्रोग्राम्स होते हैं, तो कई हवालों से मुझे बुलाया जाता था और एक बातों का टॉपिक हुआ करता था, हाउ टू लिव अ प्लेजेंट लाइफ आफ्टर रिटायरमेंट। अच्छा, ये ख़ास तौर पे उन ऑफिसर्स के लिए हुआ करता था जो 1 साल तक या कुछ अर्सा पहले या बाद में रिटायर होने वाले हैं। सो आई यूज़ टू जस्ट गिव देम अ लिटिल बिट ऑफ अ मेडिकल एडवाइस। अब तो उसमें मैं ख़ुद भी शामिल हूँ रिटायर्ड होने वाले लोगों के अंदर, तो ज़ाहिर है वो बहुत सारी बातें जो मैं उधर किया करता था, आई थॉट कि मैं आपके साथ शेयर करता चलूँ। नंबर 1, देखिए, हम लोग जो गवर्नमेंट सर्वेंट्स होते हैं ना, ये गवर्नमेंट ऑफिसर्स होते हैं, हमने 60 का जो फिगर है ना उम्र का, इसको बुढ़ापे की एक निशानी समझ के या माइलस्टोन, एक बुढ़ापे का पत्थर समझ के कि बस ये डेस्टिनेशन है, जो हमने करना था हमने यहाँ पे कर लिया, बस यहाँ से जिस तरह अब हमारी एक्टिव ज़िंदगी ख़त्म हो गई एंड वी हैव गॉन इनटू अ पैसिव ज़िंदगी। याद रखिएगा कि ये मैसेज जब आपके ब्रेन को चलता है पता, तो आपका ब्रेन आपकी बॉडी को कहना शुरू कर देता है कि ये आदमी अब बेकार हो गया है, क्योंकि जो आवाज़ आपके ब्रेन में जाती है वो आपकी सोच की आवाज़ होती है। तो जब कोई उज़्व मुअत्तल हो जाए या कोई चीज़ बेकार हो जाए, ये नेचर की एक रिवायत है। आप दुनिया जहान में देखते हैं चीज़ें, बहुत सी चीज़ें जो हैं वो ख़त्म हो जाती हैं, ऐसी तमाम चीज़ें जिनकी ज़रूरत नहीं रहती वो ऑटोमेटिकली ख़त्म हो जाती हैं। सर्वाइवल उन्हीं का होता है जो फिट होते हैं, सर्वाइव रहना चाहते हैं। तो इसलिए अगला मुशाहिदा आपने ये भी किया होगा कि रिटायरमेंट के बाद बहुत से लोग, अल्लाह ताला उनको लंबी उम्र दे, उनको ज़िंदगी दे, लेकिन बहुत से लोग बहुत सी बीमारियों में मुब्तला होकर खुदा हाफिज़ कह जाते हैं। तो इसलिए इफ़ यू रियली वांट टू लिव हेल्दी एंड हैप्पी आफ्टर रिटायरमेंट, तो दिस मैसेज शुड नॉट गो टू योर माइंड, दिस मैसेज शुड नेवर गो टू योर माइंड कि नहीं अब आपका काम पूरा हो गया, अब you should always make another project in life before retirement। एक प्रोजेक्ट आप ज़िंदगी में बना लें, भले वो आपने अपना मकान बनाना हो। हमारे बहुत से ऑफिसर्स जो है ख़ास तौर पे वो बिज़नेस नहीं कर सकते बिकॉज़ हमारा टेम्परामेंट ही नहीं होता। डॉक्टर्स को तो बड़ी आसानी है, मेरा तो रिटायरमेंट के बाद आई बिकम मोर प्रेजेंट, मेरा तो प्रैक्टिस बहुत बेहतर हो गई है, क्योंकि जब तक मैं गवर्नमेंट जॉब के अंदर था बहुत रिस्ट्रिक्शन थी। लेकिन बहुत से ऐसे प्रोफेशन हैं उनके अंदर दैट यू कांट डू एनीथिंग। हाउ एवर आपको वो कॉन्टेक्ट्स अपने बना के, और जो डिपार्टमेंट्स होते हैं, सेमी गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, उनके अंदर आप शुरू ही से कोशिश करके, ताकि नेक्स्ट फ्यू ईयर्स यू शुड रिमेन बिजी। एंड आई कैन अश्योर यू कि अगर आपके पहले 60 साल के बाद 3-4 साल अच्छे गुजर जाते हैं तो बाकी साल आपके मज़ीद अच्छे गुजर जाएंगे। तो ये दूसरा इम्पोर्टेंट टिप था। तीसरा इम्पोर्टेंट टिप ये है कि देखिए, हम इस उम्र में चूँकि बहुत कुछ कर चुके होते हैं, मेहनत कर चुके हुए होते हैं, और बहुत से हम में से लोग ऐसे होते हैं कि जो उनकी अपनी हॉबीज़ होती हैं या जो उनके अपने कंसर्न्स होते हैं, जो चीज़ें उनको खुश करने वाली होती हैं, वो नहीं कर पाते। मसलन छोटी सी मिसाल है, आई फील वेरी हैप्पी व्हेन आई गो टू माई विलेज। मैं अगर अपनी ज़मीनों को, अपने पुराने घर को, मैं अपने पुराने दोस्तों को, रिश्तेदारों को मिलूँ, तो मिल के जब मैं वापस आता हूँ तो एक अजीब क़ुव्वत और ताकत आई हुई होती है मेरे अंदर। तो इस तरह अगर आपका कैथारसिस होता है, आप करें। कुछ लोगों को म्यूज़िक सुन के आ सकता है, कुछ लोगों को किताबें पढ़ के आ सकता है। सो वट एवर इट इज़, यानी आपकी जो इंटरेस्ट की चीज़ें होती हैं, याद रखिएगा कि अगर आप इमोशनली, दिस इज़ इमोशनल वेल्थ। जिस तरह फिज़िकल फिटनेस आपके लिए बहुत ज़रूरी है, इमोशनल फिटनेस भी आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो ये इमोशनल आपको वेल्थ तभी मिलती है कि आप, जैसे बच्चे हो गए आपके, पोते पोतियाँ, नवासे, दे आर अ ग्रेट सोर्स ऑफ हैप्पीनेस फॉर यू। ये मोहब्बत की सबसे स्ट्रॉन्ग सोर्स होती है। बाज़ लोगों के बच्चे, उनके बच्चे मुल्क से बाहर होते हैं। सो इट डिपेंड्स फ्रॉम पर्सन टू पर्सन। सो बायोलॉजिकल हेल्थ, जिसमें इस उम्र में आके
ڈائبٹیز کا کنٹرول، بلڈ پریشر کا کنٹرول، یہ ساری چیزیں امپورٹنٹ ہیں. نیند اچھی ہونا. مجھے یاد ہے کہ ایک پیشنٹ میرے پاس آئے تو ان کا بیٹا ان کے ساتھ تھا، تو جو وہ صاحب تھے ہی واز کوائٹ اے سینئر بیوروکریٹ. تو وہ مجھے کہنے لگے کہ جی کہ میں اپنے بیٹے سے بڑا تنگ آیا ہوں. میں نے کہا کیوں؟ کہتا جی یہ مجھے میرے گھر سے لے گیا ہے کوئی پوش علاقے میں اور بہت بڑا سا اس کا گھر ہے، تو مجھے عادت تھی سوپ پینے کی. میں گوال منڈی کا سوپ پیا کرتا تھا اور میں منگوا کے پیا کرتا تھا. تو ہی سے دس از ان ہائیجینک، تو یہ میرے لیے سوپ بناتا ہے، مجھے وہ پسند نہیں ہے، تو میں کیا کروں؟ تو میں نے اس کے بیٹے کو کہا، میں نے کہا اگر 60 سال تک وہ ان ہائیجینک پیتا رہے تو اسے کچھ نہیں ہوا تو ابھی بھی کچھ نہیں ہونا. اٹس ناٹ ہائیجینک. ہم لوگوں کی تو امیونٹی بلڈ اپ ہوئی ہوتی ہے. تو دوسری کمپلین اس نے کی کہ جی یہ نا بچوں کی طرح 10 بجے میرا، بیکاز ہی ڈنٹ ہیو اے وائف آلسو، دا اولڈ مین ڈنٹ ہیو اے وائف، کہ جی میرا ٹی وی بند کر دیتا ہے کہ جی ابو آپ کو نیند نہیں آتی پراپر، آپ سوتے نہیں ہیں تو آپ ٹی وی دیکھتے رہتے ہیں. تو مجھے کہتے ہیں یار میری دیکھو لو جان چھڑاؤ. تو میں نے پھر اس کے بیٹے کو کہا، میں نے کہا بھئی اس کا میں نے کہا آپ کو کیا پرابلم ہے؟ اس میں کون سا کوئی دفتر جانا ہوتا ہے صبح؟ لیٹ ہم لیو ہیپیلی. اس کو خوش رہنے دو پلیز. وہ 2 بجے تک جاگنے دو اس کو. وہ 2 بجے سوئے گا تو ہو سکتا ہے 11 بجے اٹھ جائے، وہ 10 بجے اٹھ جائے. نیند اپنی وہ پوری کر رہا ہے. دس از مور امپورٹنٹ. وین یو ہیڈ ٹو گو ٹو این آفس تو ٹائمنگ کی اور بات تھی. بایولوجیکل کلاک آپ کی اسی طرح سیٹ ہونی چاہیے. اور آپ یقین کریں کہ وہ جب یہ باتیں جب اس نے کی تھیں تو آئی سویئر وہ ویل چیئر پہ آیا تھا میرے پاس کہ جی گھٹنے یہ پھر درداں کر دیاں تھے. وہ اصل میں اس کو تھا ڈپریشن. اور جب اس کو گوال منڈی کا سوپ ملنا شروع ہو گیا اور ٹی وی اس نے، وہ میں نے اس کے بیٹے سے پوچھا بھی، کہنے لگا جی ابا جی نو گانے سنتا بڑا شروع کر گئے. وہ میں کہ سننے دو اس کو. اینڈ when he came the next time, he was on his legs. Believe me, he was on his legs. ویل چیئر چھوڑی ہوئی تھی اس میں. تو اس لیے اٹ از سو امپورٹنٹ پوسٹ ریٹائرمنٹ لائف کے اندر کہ آپ کو جو ہے نا یہ بچے آپ کے باپ نہیں بننے چاہیے، اور کسی اور کو بھی یو شوڈ لیو. ساری عمر نوکری بھی تو غلامی ہوتی ہے نا. صبح وقت پہ نہیں پہنچے، فلانا آرڈر نہیں مانا، کھانا کھا رہے ہوتے ہو آپ کو کال آ جاتی ہے، تو غلامی ہے. تو بڑی مشکل سے 60 سال کے بعد آپ آزاد ہوتے ہو. تو اس آزادی کو انجوائے کریں، اس آزادی کو سیلیبریٹ کریں. اور جو آپ کو پیسے بچے ہیں، جو آپ کو، میں ہمیشہ کہتا ہوں جو پینشن کمیوٹ ہوئی ہے یا جو آپ کے ہیں، کیپ دیم ود یو، ڈونٹ ڈسٹریبیوٹ اٹ. اسپینڈ دس منی آن یو، بیکاز اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی سے دے. ونس یو آر نو مور دیر، دس منی ول گو جسٹ ٹو اینی بڈی ایلسز ہینڈ. تو یہ بچانے کا کیا فائدہ ہوا؟ اسپینڈ دم آن یو، ہیو اے کوالٹی لائف. دس کوالٹی فل لائف اٹ ول انہینس یور لائف آلسو. اس لیے جو آپ کی پوسٹ ریٹائرمنٹ لائف ہے وہ بیکمس بیوٹیفل. آپ یقین کریں میں جب جاب میں تھا تو میری 2 کتابیں آئی تھیں، اب میری 12 کتابیں میں لکھ چکا ہوں. اس کے بعد آئی ڈو دیز پروگرامس، یو نو آئی انجوائے دیز پروگرامس. اور جو جہاں میرا دل چاہتا ہے میں وہاں جاتا ہوں، جن سے ملنے کو دل چاہتا ہے میں ملتا ہوں. آئی ڈونٹ کیئر کہ میں کوئی پرائم منسٹر بلا رہا ہے کہ پریزیڈنٹ بلا رہا ہے. میرا دل ہے تو میں جا رہا ہوں، نہیں ہے تو میں نہیں جا رہا. بیکاز سو یو شوڈ بیکم کنگ آف یور لائف آفٹر ریٹائرمنٹ اینڈ انجوائے دس پارٹ لائف. اور گیو دس میسج ٹو یور باڈی کہ تم نے ابھی بہت کچھ کرنا ہے اور تم بہت خوش ہو، تاکہ آپ کا جو جسم ہے آپ کے سیلز کے دروازے بند نہ کر دے. کیونکہ جب یہ کیواڑ بند ہونا شروع ہوتے ہیں اس کے بعد اگلا مقام پھر موت کا ہوتا ہے، انتقال کا ہوتا ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.